हज़रत मालिक बिन दिनार रहमतुल्लाह अलैह का दुरूद पाक पढ़ने का ये वाक़या नहीं सुना तो फिर ज़िंदगी जीना फजूल है। अगर आपको नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से सच्ची मोहब्बत है तो हज़रत मालिक बिन दिनार रहमतुल्लाह अलैह का दुरूद पढ़ने का ये वाक़या ज़रूर सुनिएगा, आपका ईमान ताज़ा हो जाएगा। ये वाक़या सुनने के बाद आप कभी भी दुरूद पढ़ना नहीं भूलेंगे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम मोहतरम नाज़रीन, आज की इस खूबसूरत वीडियो में हज़रत मालिक बिन दिनार रहमतुल्लाह अलैह का दुरूद पढ़ने का वाक़या और दुरूद शरीफ पढ़ने के फ़ज़ाइल और बरक़ात को बयान किया गया है। क्या आपने कभी ऐसा वाक़या सुना है जो आपके दिल की दुनिया ही बदल कर रख दे? ऐसा वाक़या जो आपकी आंखों को अश्कबार कर दे, रूह को झंझोड़ दे और आपके दिल में नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मोहब्बत का ऐसा लावा भड़का दे कि आप फिर कभी दुरूद शरीफ पढ़ना तर्क ही ना कर सकें। अगर नहीं तो हज़रत मालिक बिन दिनार का दुरूद पढ़ने का ये वाक़या ज़रूर सुने, क्योंकि अगर आपको वाकई नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से सच्ची मोहब्बत है तो ये वाक़या आपकी ईमान को ताज़ा कर देगा। और वीडियो के आखिर में कमेंट बॉक्स में सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ज़रूर टाइप कीजिएगा, ताकि हमें आइडिया हो सके कि कितने लोगों को हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से सच्ची मोहब्बत है। मोहतरम नाज़रीन, हज़रत मालिक बिन दिनार फरमाते हैं कि वो खाना काबा का तवाफ़ कर रहे थे। हर कोई अपने अपने अंदाज में ज़िक्र अस्कार में मशगूल था। कोई तिलावत कर रहा था, कोई मुख्तलिफ वज़ाइफ पढ़ रहा था, लेकिन उनकी नज़र एक नौजवान पर पड़ी जो हर चक्कर पर मुसलसल दुरूद शरीफ पढ़ रहा था। वो हैरान हुए, चंद चक्रों तक उसे गौर से देखते रहे, फिर उसका हाथ थाम कर उससे पूछा, बेटा तुम्हें और कुछ नहीं आता? हर चक्कर पर सिर्फ दुरूद शरीफ ही पढ़ रहे हो? नौजवान ने मुस्कुराते हुए कहा, अल्हम्दुलिल्लाह, कुरान पाक अलहम्द से लेकर वन्नास तक मुझे ज़बानी याद है, जो चाहे पूछ ले, मगर असल सवाल ये है कि मैं सिर्फ दुरूद शरीफ ही क्यों पढ़ता हूँ? हज़रत मालिक बिन दिनार ने इश्तियाक से पूछा, हाँ यही तो जानना चाहता हूँ। नौजवान ने कुछ देर खामोशी इख्तियार की, फिर गोया हुआ, हज़रत जिस चीज़ से फ़ायदा हो इंसान को वही काम करना चाहिए। मैंने अपना नफ़ा देख लिया है, इसलिए दुरूद शरीफ पढ़ रहा हूँ। हज़रत मालिक बिन दिनार मज़ीद मुतजस्सिस हुए और कहा, आखिर तुम्हें क्या नफ़ा मिला? नौजवान ने एक गहरी सांस ली और कहने लगा, ये एक हैरान कर देने वाला वाक़या है, अगर आप सुनना चाहते हैं तो बताता हूँ। फिर उसने अपनी रुदाद इस तरह बयान की कि मैं अपने वालिद के साथ हज के लिए निकला था, मगर रास्ते में हालात ख़राब हो गए। खाने पीने की दुश्वारी के साथ साथ वालिद मोहतरम बीमार हो गए। एक दिन मगरिब की नमाज के बाद अचानक उनकी तबीयत बिगड़ी और वो उसी वक्त इंतकाल कर गए। उस वीराने में अजनबी सरजमीन पर मेरे साथ ना कोई मददगार था, ना कोई जानने वाला। मुझे कुछ समझ नहीं आ रहा था कि मैं वालिद के जनाजे के लिए क्या करूं, कहाँ लेकर जाऊं, कौन उनका कफन दफन करेगा। एक अंधेरी रात थी, जंगल की सुनसान खामोशी और मेरा बेबसी से रो रो कर अल्लाह से मदद मांगना। इसी दौरान मैंने महसूस किया कि एक अनोखी खुशबू फ़िज़ा में फैलने लगी। वो लम्हा ब लम्हा मज़ीद बढ़ती जा रही थी। मैंने नज़रें उठा कर देखा तो कुछ नूरानी हस्तियाँ मेरी जानिब बढ़ रही थीं। उनकी चाल, उनके चेहरे, उनके अंदाज आम इंसानों जैसे ना थे। वो 5 थे। 4 ऐसे थे जैसे आसमान के सितारे, और उनके दरमियान एक ऐसा वजूद था जो सूरज की मानिंद रोशन था। वो मेरे वालिद की मैयत के करीब जाकर रुक गए, और उस नूरानी हस्ती ने, जो उन सब के सरदार मालूम होते थे, जैसे ही मेरे वालिद के चेहरे से कपड़ा हटाया और अपने मुबारक हाथ उस पर फेरा तो वो स्याह चेहरा नूरुल आला नूर हो गया। मैं हैरत से कांप उठा। मैंने कदमों में गिरकर कहा, ऐ मेहरबान हस्ती, आप कौन हैं? तब एक नौरानी चेहरे वाले, जिनका कद कुछ छोटा था, मुस्कुराकर कहने लगे, जानते हो मैं कौन हूँ? फिर खुद जवाब में फरमाया कि मैं अली हूँ, ये उस्मान है, वो अबू बकर हैं और ये उमर है, और जो सबसे ज़्यादा नौरानी है ये अल्लाह के महबूब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, जो मदीना से तेरे वालिद की मदद को आए हैं। मेरी आंखों में आंसू रवा हो गए, मेरे दिल की धड़कन तेज़ हो गई। मैं कदमों में लेट गया और कहा, ए अल्लाह के हबीब, मेरे वालिद को ये सादत कैसे नसीब हुई? नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने शफ़क़त से फरमाया, तुझे मालूम है तेरा बाप हर लम्हा मुझ पर दुरूद पढ़ता था। उनकी ज़ुबान हमेशा दुरूद व सलाम में मशगूल रहती थी। उसने कभी मुझे नहीं भुलाया, तो मैं उसे कैसे भूल जाता?
صبح ہوئی تو میں نے دیکھا کہ فوج در فوج لوگ آئے اور میرے والد کا جنازہ اٹھایا۔ ہر طرف خوشبوئیں پھیل گئیں، ایسا معلوم ہوتا تھا جیسے جنت کے دروازے کھل چکے ہوں۔ نوجوان نے حضرت مالک بن دینار رحمۃ اللہ علیہ کی طرف دیکھا اور کہا، کچھ لوگ سنی سنائی باتوں پر درود پڑھتے ہیں، لیکن میں نے درود شریف کی برکت کا تجربہ خود کر لیا ہے۔ اب میری ایک ایک سانس درود پڑتی ہے، میرا رواں رواں درود پڑتا ہے، میری زندگی درود پڑتی ہے، اور مجھے امید ہے کہ جب میں مروں گا تو میری قبر سے بھی درود و سلام کی صدائیں بلند ہوں گی۔ حضرت مالک بن دینار رحمۃ اللہ علیہ حیرت اور عقیدت میں ڈوبے یہ باتیں سن رہے تھے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جو ایک بار درود شریف پڑھتا ہے اللہ اس پر 10 رحمتیں نازل فرماتا ہے، 10 گناہ معاف کر دیتا ہے اور 10 درجات کو بلند کر دیتا ہے۔ جو 10 بار درود پڑھے اللہ اس پر 100 رحمتیں نازل فرماتا ہے، اور جو 100 بار درود پڑھے اس پر 1000 رحمتیں اترتی ہیں، یہاں تک کہ جو 1000 بار درود شریف پڑھتا ہے اللہ اس کی پیشانی پر لکھ دیتا ہے کہ یہ بندہ نفاق اور دوزخ کی آگ سے بری ہے۔ بس درود شریف صرف ایک وظیفہ نہیں بلکہ ایسا نور ہے جو قبر میں روشنی، میدان حشر میں شفاعت اور آخرت میں کامیابی کا ذریعہ بن سکتا ہے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت ہر مومن کے ایمان کا لازمی جزو ہے، اور اس محبت کا سب سے بہترین اظہار درود شریف پڑھنا ہے۔ درود ایک ایسا عمل ہے جو نہ صرف دل کو سکون عطا کرتا ہے بلکہ رحمت الہی کو بھی متوجہ کرتا ہے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہے کہ جو شخص ایک بار درود شریف پڑھتا ہے اللہ اس پر 10 رحمتیں نازل فرماتا ہے، اس کے 10 گناہ معاف کر دیتا ہے، اس کے 10 درجات کو بلند کر دیتا ہے۔ تو غور کیجئے کتنا عظیم عمل ہے کہ ایک بار درود شریف پڑھنے سے اتنے بڑے انعامات ملتے ہیں۔ یہ درود نہ صرف ہماری زبان پر جاری ہوتا ہے بلکہ ہمارے دل کو پاکیزگی عطا کرتا ہے اور اللہ کی رحمتوں کو سمیٹنے کا سب سے آسان ذریعہ بن جاتا ہے۔ یہی درود جب کثرت سے پڑھا جاتا ہے تو اس کی برکتیں اور زیادہ بڑھ جاتی ہیں۔ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے مزید فرمایا کہ جو 10 مرتبہ درود پڑھے گا اللہ اس پر 100 رحمتیں نازل فرمائے گا۔ اب ذرا سوچیں کہ اگر کوئی شخص دن بھر درود شریف کو اپنی زندگی کا حصہ بنا لے، اپنی ہر بات اور ہر کام سے پہلے درود شریف کی عادت ڈال لے، تو وہ کس قدر اللہ کی رحمتوں میں گھرا ہوگا۔ یہی نہیں، جو شخص 100 مرتبہ درود شریف پڑھتا ہے اس پر اللہ تعالیٰ 1000 رحمتیں نازل کرتا ہے۔ یہ وہ نعمت ہے جس کے بدلے کوئی محنت درکار نہیں، کوئی بڑی مشقت نہیں، بلکہ صرف اور صرف محبت اور عقیدت کے ساتھ درود شریف پڑھنا ہے اور اللہ کی رحمتیں برسنا شروع ہو جاتی ہیں۔ درود شریف کی سب سے بڑی فضیلت وہ ہے جس کا تعلق نفاق اور دوزخ سے نجات سے ہے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جو شخص 1000 مرتبہ درود شریف پڑھتا ہے اللہ تعالیٰ اس کی پیشانی پر یہ لکھ دیتا ہے کہ یہ بندہ نفاق سے بری ہے، دوزخ کی آگ سے بھی محفوظ ہے۔ تو سوچیں قیامت کے دن جب ہر شخص اپنے اعمال کے حساب میں ہوگا، نیکیاں اور برائیاں تو تولی جا رہی ہوں گی، اس وقت درود شریف پڑھنے والا ان لوگوں میں ہوگا جنہیں پہلے ہی اللہ نے نفاق اور جہنم سے بری قرار دے دیا ہوگا۔ یہ وہ عظیم نعمت ہے جسے ہر کوئی حاصل کر سکتا ہے، مگر افسوس کہ ہم دنیا کی مشغولیات میں الجھ کر درود کی اس لازوال دولت سے محروم رہ جاتے ہیں۔ درود شریف کی ایک اور بڑی برکت یہ ہے کہ یہ قبر میں روشنی کا ذریعہ بنتا ہے۔ جب ایک مومن دنیا سے رخصت ہوتا ہے تو سب کچھ پیچھے رہ جاتا ہے، نہ مال کام آتا ہے، نہ دنیا کی شہرت، نہ عزیز و اقارب کی محبت، لیکن اگر درود شریف کی کثرت کی ہو تو قبر میں نور ہی نور ہوتا ہے۔ بزرگان دین اور صالحین کے بے شمار واقعات ملتے ہیں جن میں دیکھا گیا ہے کہ جو لوگ درود شریف پڑھنے والے تھے ان کی قبریں روشن تھیں، ان پر اللہ کی رحمتیں برس رہی تھیں اور ان کی قبروں سے خوشبوئیں آ رہی تھیں۔ یہ اس درود شریف کی برکت تھی جو انہوں نے دنیا میں پڑھا تھا۔ اس طرح درود شریف میدان حشر میں بھی ہمارے لیے شفاعت کا سبب بنے گا، کیونکہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہے کہ جو مجھ پر درود شریف پڑھتا ہے قیامت کے دن وہ میرے قریب ہوگا۔ بس درود شریف صرف ایک وظیفہ نہیں بلکہ یہ ایمان کی روح ہے، یہ اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت کا عملی اظہار ہے، اور یہ ہماری دنیا اور آخرت کی کامیابی کا سب سے آسان اور سب سے مؤثر ذریعہ ہے۔ ہمیں چاہیے کہ ہم اپنی زندگی میں درود شریف کی کثرت کریں، نہ صرف عبادت کے طور پر بلکہ اپنی روزمرہ کی گفتگو، اپنے کاموں کی ابتدا اور اپنی خلوت اور جلوت میں درود شریف کو شامل کریں۔ اگر ہم ایک دن میں 1000 مرتبہ درود شریف پڑھنے کی عادت ڈالیں تو دنیا میں بھی سکون اور برکتیں حاصل ہوں گی، قبر میں بھی روشنی ملے گی اور قیامت کے دن بھی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی شفاعت نصیب ہوگی۔
मोहतरम नाज़रीन, दुरूद शरीफ की सबसे बड़ी फजीलत यह है कि यह बंदे को नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के करीब कर देता है। जो शख्स दुनिया में दुरूद पढ़ने की आदत बना लेता है, क़यामत के दिन उसे नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की कुर्बत नसीब होगी। और यही वो सादत है जिसके लिए तमाम औलिया इकराम, तमाम सालिहीन और आशिकाने रसूल अपनी ज़िंदगी वक़्फ़ किए हुए थे। हज़रत इमाम शाफ़ी रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं कि मुझे इस दुनिया में सबसे ज़्यादा महबूब अमल दुरूद शरीफ पढ़ना लगता है, क्योंकि ये वो अमल है जो बराह रास्त नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बारगाह में पहुँचता है और अल्लाह की रहमतों के दरवाज़े खोल देता है। इसी तरह हज़रत अब्दुल कादिर जिलानी रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं कि दुरूद शरीफ बंदे के दिल को नरम कर देता है और अल्लाह की रहमतों को खींचने का बेहतरीन ज़रिया है। जब कोई दुरूद पढ़ता है तो अल्लाह के फरिश्ते भी उसके लिए दुआ करते हैं और उसके गुनाहों की माफ़ी तलब करते हैं। यही दुरूद शरीफ जब मुसलसल पढ़ा जाता है तो इंसान की दुनिया और आखिरत दोनों संवार देता है। मोहतरम नाज़रीन, अगर हम अपनी रोज़मर्रा ज़िंदगी का जायज़ा लें तो हमें अंदाज़ा होगा कि हम अक्सर परेशानियों, बेबरकती और ज़हनी दबाव का शिकार रहते हैं। लेकिन क्या हमने कभी गौर किया कि अगर हम दुरूद शरीफ को अपनी ज़िंदगी का मामूल बना लें तो ये सब मसाइल खुद ब खुद ख़त्म हो सकते हैं। बुजुर्गान दीन फरमाते हैं कि जो शख्स इखलास के साथ दुरूद शरीफ को अपनी ज़िंदगी का हिस्सा बना लेता है, उसकी दुआएं जल्द कबूल होती हैं, उसके मामलात आसान हो जाते हैं और वो दुनिया में भी इज़्ज़त और बरकत पाता है। बस हमें चाहिए कि हम सिर्फ रस्मी तौर पर ही नहीं बल्कि पूरे दिल और जान के साथ दुरूद शरीफ पढ़ें, ताकि यह हमारी आखिरत में रोशनी, निजात और नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शिफात का ज़रिया बन जाए। अल्लाह हमें ज़्यादा से ज़्यादा दुरूद शरीफ पढ़ने की तौफीक अता फरमाए और हमें उन खुश नसीबों में शामिल कर दे जो दुरूद शरीफ के तुफ़ैल अल्लाह के ख़ास रहमतों के मुस्तहिक बने हैं। आमीन। मोहतरम नाज़रीन, कमेंट सेक्शन में अपनी राय का इजहार ज़रूर कीजिएगा। अल्लाह हाफिज़।